आसान पाकिस्तान और शहरी सिंध की आवाम, एक और तरमीम पाकिस्तान में पास हो गई है। और एक और तरमीम के अंदर जहाँ पर हम कराची वाले या शहरी सिंध वाले अपने हकूक़ के मतलाशी थे, हमें क्या मिला? ठेंगा। जहाँ पर उसके ना मिलने की कई वजूहत हो सकती हैं, तो पहले थोड़ा हिस्टोरिकली देख लेते हैं। 2010 के अंदर जो 18वीं तरमीम की गई हमारे अपने लोगों की मर्ज़ी से, जहाँ पे हमारे हकूक़ को सल्ब कर दिया गया, ये बोल के कि शायद किसी दिन सुबह बन जाएगा तब ये 18वीं तरमीम काम आएगी, मगर बनाने वाले 140A को उस टाइम पर भी बनाना भूल गए, चूँकि वो मीटिंगों में नहीं जाते थे या शायद उन्होंने खांचा ले लिया था। 18वीं के बाद 19वीं, 20वीं, 21वीं, 22वीं, 23वीं, 24वीं, नेस 2018 के बाद 2 तरमीमें आई, 25वीं और 26वीं। और अल्ताफ़ हुसैन की बात की MKM के बाद यानी 2 तरमीमें पास हुई, जिसके अंदर मुसलसल MKM हुकूमत का हिस्सा है। मगर न 25वीं में न 26वीं में MKM ने इस तरमीम पे स्ट्रेस ही नहीं डाला, इसरार ही नहीं किया। आजकल MKM के पुराने रहनुमा कराची सोशल डेवलपमेंट प्लान दिखाते नज़र आते हैं। ये सोशल डेवलपमेंट प्लान अगर उनसे कोई पूछे कब बना था, कहाँ बना था, किसी दिन हम तारीख बता देंगे। मगर सवाल तो ये बनता है कि 2020 का जो सोशल डेवलपमेंट प्लान है उसके साथ मुसलसल MKM पाकिस्तान मर्जर से पहले की भी कई दफ़ा ऐसे सूरत हाल में आई कि जहाँ पर वो इस बात पे इसरार कर सकती थी कि अगर आपको हमारा वोट चाहिए तो आप हमें 140A को इम्प्लीमेंट करा दें, मगर MKM पाकिस्तान ने ये काम नहीं किया। और शायद इसलिए कि उस वक्त की क़यादत जब जरदारी के मरून मिन्नत बैठी होगी या पीपल्स पार्टी के मरून मिन्नत बैठी होगी तो कोई काम क्यों करेगी? उसको आपसे क्या ताल्लुक, आपसे क्या लेना देना? बहरहाल एक और दिन गुजर गया और एक और तरमीम यानी 27वीं आके चली गई। और 27वीं तरमीम के अंदर जो कि मोस्ट प्रॉब्ली जब तक मैं बात करूँगा पास हो गई होगी, उसमें बहुत सारी बातें अच्छे हैं, मगर एक बात पे मुझे एतराज़ है, और वो एतराज़ है सदर जरदारी को मिलने वाले इस्तिस्ना पे। भाई अगर सदर जरदारी को इस्तिस्ना मिलना है तो नवाज शरीफ बेचारे का क्या कसूर है? बाकियों को भी कसूर है, सबको इस्तिस्ना दे के फारिग कर दो। मगर क्या MKM ने ये सवाल उठाया कि अगर आपने सदर जरदारी को इस्तिस्ना दिया तो हम एक कंडीशन पे इसको वोट करेंगे कि आप 140A का इतलाक करवाएं पीपल्स पार्टी को बोल के? ठीक है, सेनेट में शायद आपके पास नंबर ना हो, 2 ही वोट है, मगर नेशनल असम्बली में शायद इतने वोट थे कि 2/3 को अचीव करने के लिए आप ये बात कर सकते थे। कल मैंने एक स्पीच सुनी, उसमें किसी ने बात तो की है, मगर मुझे लगता नहीं है कि बहुत कुछ हो पाएगा। मगर अफसोस की बात यह है कि सदर जरदारी को इस्तिस्ना तक मिल सकता है, मगर कराची को 140A के हकूक़ नहीं मिल सकते। कल इन तरमीम के अंदर एक बिल पास हुआ जहाँ पर मरा हुए भुट्टे को आज भी जिंदा रखने की कोशिश की जाती है शहीद खिलवा के, जो कि मरे हुए 50 साल हो गए। मगर आज शहरी सिंध के रहने वाले 6 करोड़ जिंदा इंसानों की फिक्र नहीं है। 50 साल पहले जो आदमी मर गया है उसकी फिक्र है, मगर आज के 6 करोड़ इंसानों जो जिंदा हैं, जिनको ना पानी मिल रहा है, ना सही तरह से रोडें मिल रही हैं, ना नौकरियां मिल रही हैं, ना रोज़गार मिल रहा है, ना सेहत मिल रही है, ना सहूलतें मिल रही हैं, उनकी फ़िक्र नहीं है। मगर जो 50 साल पहले भुट्टो मर गया था या मार दिया गया था उसकी फ़िक्र है। ये पीपल्स पार्टी है। हमने ये भी सुना कि कई लोग ये दुहाइयाँ देते नज़र आए कि पीपल्स पार्टी यानी जरदारी साहब ने अपनी बातों को हमेशा अमल करवाया। क्या जरदारी रियासत से ज़्यादा ताकतवर है? समझ नहीं आती बात। हो सकता है ऐसा भी हो। और कसूरवार कौन होगा? कसूरवार वही होंगे जिन्होंने जरदारी को वो ताकत दी। और अब ये मुझे ना कहें कि उसके अंदर वो मोहरक़ात नहीं थे कि जिसकी वजह से जरदारी आज ताकतवर और पैसे वाला बना कि आज वो किसी को भी उठा कर पटक सकता है। आप खुद ही देख लें, ना SFC कंप्लीट होने दिया, ना कनाल बनने दी, बल्कि लेने के देने पड़ गए कि देते हुए लेते लेते आपको उसको इस्तिस्ना देना पड़ गया। अब बहुत सारी लोग बातें करते हैं कि नहीं जी ये ज़रोल को इस्तिस्ना दिया है, उसके बाद जो होने वाला है। लगता ये है कि जरदारी जिसको कुछ साल पहले तक लोग करप्ट तरीन आदमी कहते थे, उसको पाकिस्तान की रियासत इस्तिस्ना देने वाली है। और MKM पाकिस्तान के अंदर जहाँ तक मेरी इतलात है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस इस्तिस्ना देने के फेवर में हैं, क्योंकि उनकी मरून मिन्नत, उनकी क़यादत
یا ان کی طاقت چل رہی ہے. اب 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے 29ویں ترمیم، 30ویں ترمیم، 31ویں ترمیم. کیا ایم کیو ایم پاکستان کے اندر قیادت نے اس بات کی کوشش نہیں کی کہ بھائی ٹھیک ہے آپ 27ویں کو چھوڑ دیں، 27ویں کے اندر جو بڑے مسائل ہیں پاکستان کے، جیسے کہ آرٹیکل 243 ہے جو کہ بہترین سجیشن ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے دیں، یا چلیں عدلیہ کے اوپر بات کرنے دیں. زرداری صاحب کا استثناء کو 28ویں ترمیم میں کر لیں گے اور اس کو منسلک کر دیتے ہیں ووٹ کے ساتھ اپنے، جو آپ نے 140A کے لیے لینا تھا. مگر شاید اتنا تپڑ کس کے اندر ہے؟ اگر کسی کے اندر ہے بھی تو وہ شاید ایم کیو ایم کی قیادت میں نہیں ہے. کئی لوگوں سے بات ہو رہی ہے اور ہم اس امید کے ساتھ بیٹھیں کہ نہیں یار، ریاست ایک دن ہمیں ہمارے حقوق دے گی. اور یہ حقوق کوئی میں اپنے لیے تو نہیں مانگ رہا، یا آپ سے اپنے لیے نہیں مانگ رہا ہے. کراچی ہے شہری سندھ کے اندر، جس کی آبادی سندھ کی آج کے اتنے ڈنڈی مارنے کے بعد بھی 37% ہے، اور اگر صحیح طرح سینسس کرا دیا جائے تو 55% ہے. یعنی کہ 3.5 سے 4 کروڑ کی آبادی ہے سندھ کی، 5.5-6 کروڑ کی آبادی کے. اور شہری سندھ کو ملا لیں تو 65%، 70% آبادی شہری سندھ کی بنتی ہے. اس کے اندر صرف کوئی مہاجر تو رہتے نہیں ہیں، اس کے اندر صرف ایم کیو ایم تو ہے نہیں، اس کے اندر سندھی بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، پٹھان بھی ہیں، بلوچ بھی ہیں، کشمیری بھی ہیں. بیشتر علاقے کنٹونمنٹ کے حصے میں ہیں. اس کے علاوہ اگر کراچی کو 140A کے اندر صحیح طرح سے ڈیولپمنٹ مل جاتی ہے تو دیکھیں جب یہ شہر ترقی کرے گا تو یہ جب گھروں میں پانی آئے گا تو یہ صرف سوچ کے تو نہیں آئے گا نا کہ میں کسی مہاجر کے گھر میں جا رہا ہوں. وہ ہو سکتا ہے وہ پٹھان کے گھر میں بھی جائے گا، وہ سندھی، پنجابی، بلوچی، پٹھان، ہر قومیت کے گھر میں جائے گا. کچرا اٹھے گا تو سبھی کو اٹھے گا. یہ تو نہیں ہوگا نہیں مہاجر کے گھر کا کچرا اٹھاؤں گا، باقی سندھی، پنجابی، پٹھان کے گھر کا کچرا نہیں اٹھاؤں گا. یا اگر مثال لیں روڈیں بنیں گی تو سب استعمال کریں گے، ترقی ہوگی تو نوکریاں سب کو ملیں گی. شاید یہ کون نہیں سوچتا. خیر، میں نے کچھ لوگوں سے کہا کہ نہیں یار امید کرو 28ویں ترمیم آئے گی. بالکل ایسی بات جب میں نے 26ویں ترمیم کے ٹائم پہ کہا نہیں یار امید کرو 27ویں ترمیم میں کام ہو جائے گا. 28ویں بھی آ رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو امید نہیں ہے. کہتے ہیں یہ 28ویں، 29ویں، 30ویں، 31ویں، 32ویں، 33ویں، 34ویں، شاید جب ہم مرنے والے ہوں کچھ حقوق مل جائیں. مگر ایک بات ذہن میں رکھیں کہ پیپلز پارٹی وہ شاطر جماعت ہے، بھٹو کی جماعت یعنی زرداری کی جماعت وہ شاطر جماعت ہے کہ اگر وہ 140 ایکسیپٹ بھی کرے گی تو وہ اس وقت کرے گی جب گیم اس کے ہاتھ میں ہوگی. تجویز کچھ یوں ہے، اب 28ویں، 29ویں، 30ویں ترمیم میں 148 چاہیے نہیں بھائی. اگر میں مجھ سے کو پوچھے تو میں کہوں گا اپنا 140 اپنے پاس رکھو، اب مجھے صوبہ دو. آپ تحریک صوبہ چلانے کی ہونی چاہیے. پورے ملک میں 12-13 صوبے بنائیں، پھر 140 چھوڑنے ضرورت ہی نہیں ہے. جب 12-13 صوبے بن جائیں گے تو نچلے لیول تک ویسے حقوق مل جائیں گے. جب کراچی صوبہ بن جائے گا تو خود ہی حقوق مل جائیں گے. اسی طرح پنجاب میں، ساؤتھ پنجاب میں صوبہ بن جائے گا، KPK میں، ہزارہ، ادھر ادھر جتنے صوبے بن جائیں گے تو نچلے لیول پہ خود ہی آ جائیں گے. تو 140 رکھ لیں اب اپنے پاس. میں ریاست سے اپیل کرتا ہوں کہ اب آپ 12، 13، 14، 20، 25 جتنے ہو سکتے ہیں زیادہ صوبے بنائیں، اور کراچی کو تو بالخصوص صوبہ بنا دیں. پھر آپ 140 کو ایسی سجا کے رکھیں جیسے بھی آپ نے رکھا ہوا ہے. 18ویں ترمیم کو ٹچ بھی نہ کریں، پھر ایسے ہی چھوڑ دیں. رکھے پیپلز پارٹی اپنے 18ویں ترمیم انٹیکٹ، 140 انٹیکٹ، مگر آپ صوبے بنا دیں. اب آپ یہ سوال کریں گے صوبے کیسے بنیں گے؟ آئین میں صوبے کی بنانے کی جو طریقہ کار ہے اس میں صوبہ بن نہیں سکتا. تو سرکار پاکستان میں بہت ایسے کام ہوتے ہیں جو ہو جاتے ہیں. کبھی کوئی سوچ سکتا تھا کچھ سال پہلے تک صدر زرداری کو یہ ملک کی ریاست استثناء دینے جا رہی ہے؟ تو صوبے بھی ایسے بن جائیں گے. کسی نے کہا نا کہ جب تک کہ نچلے سطح تک طاقت یا ٹرانسفر آف پاور نہیں ہوگی تب تک ملک ترقی نہیں کرے گا. اور ملک کو ترقی کرنا ہے تو نچلے لیول سے لوگوں کو اوپر لانا ہوگا، ان کو طاقت دینی ہوگی، ان کو حقوق دینے ہوں گے، ان کو امید دینی ہوگی کہ ان کی بھی اس ریاست میں سنی جاتی ہے، نہ صرف ان کے کہ جو صرف طاقت میں بیٹھے ہوئے ہیں. فیصلہ ریاست نے کرنا ہے، اور وہ کون سا یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. دانش کا گزار دیجیے. پاکستان زندہ باد.
پاکستان آرمی زندہ باد. جی ایم حاجر. اللہ حافظ.